बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आइए कुरान सीखें आसान तरीके से, अरबी ग्रामर पढ़े बग़ैर। जी हाँ, इस कोर्स का तारुफ़ जो पहले मैंने कर दिया है, अगर आपने वो तारुफ़ नहीं सुना तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है, पहले कोर्स का तारुफ़ पढ़ लें। आज हम पहला सबक पढ़ेंगे और सूरह फ़ातिहा का तर्जमा देखेंगे, बिल्कुल उसी तरीके से, मुख्तलिफ़ रंगों की मदद से और अलामतों की मदद से। 3 मुख्तलिफ़ रंग हैं जो कि तफ़सीलन मैंने बता दिए हैं। तो हम आज सबक शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। अब इसमें देखें, अल्हम्दुलिल्लाह काले रंग में लिखा गया है। ये कुरान करीम के 65% लफ्ज़ हैं जो काले कलर में लिखे गए हैं, और उर्दू में हम बिल्कुल उसी तरह या मामूली से फ़र्क के साथ हम इस्तेमाल करते रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम अक्सर कहते रहते हैं, रब्बिल आलमीन, रब भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं कि रब का शुक्र है, और आलमीन का जो लफ्ज़ है थोड़ी सी तब्दीली के साथ इसे भी हम अपनी उर्दू ज़बान में इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम इस पर गौर करें कि आलम इस्लाम, हम कहते हैं आलम इस्लाम, उसका माना भी होता है तमाम आलम, जितने भी इस्लामी हुकूमतें हैं और आलम हैं, आलम इस्लाम, आलम बरज़ख, आलम कुफ़्र, ये लफ्ज़ उर्दू में हम इस्तेमाल करते रहते हैं। अगली आयत है अर्रहमानिर्रहीम, निहायत रहम करने वाला, बड़ा मेहरबान। ये दोनों अल्लाह रब्बुल आलमीन के ख़ास नाम हैं, अल्लाह की सिफ़ात हैं। इनमें ये अल्फाज भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते रहते हैं कि अल्लाह ताला बहुत रहमान है, अल्लाह ताला बड़े रहीम हैं। और अगली आयत है मालिकी यौमिद्दीन, रोज़े जज़ा का मालिक। मालिक का लफ्ज़ भी उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं, और यौम का लफ्ज़ भी उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। जैसे मालिक, मलकियत और अमलाक, थोड़े से फ़र्क के साथ ये लफ्ज़ उर्दू में इस्तेमाल होता है। और यौम, यौम अय्याम, यौम आखिरत, यौम आज़ादी, ये लफ्ज़ भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। अद्दीन, अद्दीन जो है ये लाल रंग के साथ ज़ाहिर किया गया है, इसका माना है जज़ा। तर्जमा भी उसी तरह लिखा गया है जिस तरह जो कलर कुरान के अल्फाज का है, उसके तर्जमे का कलर भी बिल्कुल वही है। अद्दीन, ये लाल रंग के जो अल्फाज कुरान करीम में आएंगे वो कुरान में तकरीबन 15% हैं, और नए लफ्ज़ हैं, इनका तर्जमा करना, याद करना पड़ता है। ये 15% अल्फाज का तर्जमा याद करने से इंशाअल्लाह थोड़ी सी तवज्जो के साथ आप कुरान का तर्जमा करना सीख जाएंगे। इसका माना है जज़ा। उसके बाद है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ़ तेरी ही हम इबादत करते हैं और सिर्फ़ तुझ से ही हम मदद मांगते हैं। यहाँ पर लफ्ज़ है इय्याका, जिसे नीले रंग के साथ ज़ाहिर किया गया है, और उसका तर्जमा भी नीले रंग के साथ, सिर्फ़ तेरी ही। इसका माना है सिर्फ़ तेरी ही। ये लफ्ज़ कुरान में 20% हैं जिनको नीले रंग के साथ ज़ाहिर किया गया है, और ये लफ्ज़ बार बार इस्तेमाल हुए हैं। थोड़ी सी तवज्जो के साथ इनका तर्जुमा भी याद हो जाता है, और अलामतें जिसे हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह उसका सबक, उन अलामतों की पहचान के बाद इनका तर्जुमा मज़ीद आसान हो जाता है। उसके बाद है नाबुदु, नाबुदु, ये भी उर्दू में इस्तेमाल होता है लफ्ज़ इबादत, आबिद, माबूद, थोड़ी सी तब्दीली के साथ उर्दू ज़ुबान में हम इसे इस्तेमाल करते हैं। व इय्याका नस्तईन, वाव का माना है और, इय्याका सिर्फ़ तुझ से ही, नस्तईन हम मदद मांगते हैं। इय्याका ये भी उन्हीं अल्फाज में है जो कुरान में 20% हैं। इनका तर्जमा अलामतें याद करने के बाद इंतहाई आसान हो जाएगा। और नस्तईन, नस्तईन हम मदद मांगते हैं, ये लफ्ज़ उर्दू में इस्तेमाल होता है थोड़ी सी तब्दीली के साथ। हम कहते हैं इस्तिआनत, हम फ़लाँ से इस्तिआनत तलब करते हैं, ताउन, मुआवनत, ये लफ्ज़ थोड़ी सी तब्दीली के साथ हम उर्दू में इस्तेमाल करते रहते हैं। उसके बाद है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें हिदायत दे सीधे रास्ते की, हमें हिदायत दे सीधे रास्ते की। इसमें है जो नून अलिफ ना है, ये अलामत है। इन अलामतों की तफसील इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। और आगे है इहदिना, इहदिना ये उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं हिदायत,
ہادی برحق یہ لفظ اردو میں بولا جاتا ہے۔ آگے الصراط، الصراط بھی ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں، الصراط جیسے پل صراط ہم اردو میں استعمال کرتے رہتے ہیں۔ اور اس کے بعد المستقیم، مستقیم بھی سیدھا، اس کا معنی یہ لفظ بھی اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں خط مستقیم یا استقامت، تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ، اس پر توجہ کرنے کی صرف ضرورت ہے، ہمیں ترجمہ بہت جلد یاد ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہے صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ غضب کیا ان پر اور نہ وہ گمراہ ہوئے، کہ ان لوگوں کا راستہ دکھا جن پر تیرا انعام نازل ہوا اور ان پر تیرا غضب نازل نہیں ہوا اور وہ گمراہ بھی نہیں ہوئے۔ کہ بندہ یہ دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اللہ کی تعریفیں بھی کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی صفات بیان کرنے کے بعد اس صورت میں بندہ اللہ سے یہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اپنے ان بندوں کا راستہ جن پر تیرا انعام اور فضل نازل ہوا اور وہ گمراہ نہیں ہوئے اور ان پر تیرا غضب بھی نازل نہیں ہوا۔ اس میں دیکھیں کہ اہدنا کا مطلب ہے، اہدنا اس کی وضاحت ہو گئی ہے، صراط الذین، صراط کا معنی پل صراط، اوپر والی آیت میں بھی اس کی وضاحت کر دی گئی ہے۔ الذین یہ 20% الفاظ میں سے ہے، یہ علامتوں میں بھی یہ شامل ہے۔ اس کے بعد ہے انعمت، اردو میں استعمال ہوتا ہے انعام، نعمت، منعم، اور علیہم، علی جو ہے یہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، جیسے علیحدہ ہم کہتے ہیں، علی العموم، علی الاعلان، یہ لفظ اردو میں تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ آگے ہے غیر المغضوب، غیر المغضوب، مغضوب جو ہے ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں غضب، غصہ، اس کا مطلب بھی یہی کیا گیا ہے کہ غضب اور غصہ، اور غضب ناک ہونا، یہ بھی ہم کہتے ہیں بہت غضب ناک ہو گیا فلاں بندہ۔ تو اس کے بعد ہے ولا الضالین، اور وہ گمراہ نہ ہوئے۔ ضالین بھی ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں، جیسے ہم کہتے ہیں ضلالت، یہ بہت بڑی ضلالت ہے، گمراہی ہے۔ تو یہ الفاظ جو کالے رنگ کے ساتھ ہیں ہم اردو میں انہیں استعمال کرتے رہتے ہیں۔ نیچے ان کی وضاحت بھی کی گئی ہے۔ اور آگے اسی طرح ہم دیکھیں کہ اب خود تھوڑا سا ترجمہ کریں، ایک ایک لفظ کو خانوں کی صورت میں لکھا گیا ہے۔ بسم اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں، یہ جو بریکٹ میں لفظ لکھے گئے ہیں شروع کرتا ہوں، یہ ترجمے کو سمجھنے کے لیے لکھے گئے ہیں۔ بسم اللہ کا معنی ہے اللہ کے نام سے، یہ با کا معنی سے ہے، اور اللہ کے نام، اور الرحمن جو نہایت مہربان ہے، الرحیم بہت رحم کرنے والا ہے۔ الحمدللہ، ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے، رب العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ للہ میں لام جو ہے یہ علامت ہے، اسے لال رنگ دیا گیا ہے اور اس کا معنی بھی لال رنگ کے ساتھ کیا گیا ہے، کے لیے۔ اور آگے اس رب العالمین میں جو یا ساکن اور نون مفتوح ہے یہ علامت ہے، ان کی وضاحت کی جائے گی انشاءاللہ۔ آپ وہ سبق بھی روزانہ کی بنیاد پر سننا شروع کر دیں۔ عالمین اس کا معنی جو علامت ہے اس کا معنی ہے تمام جہانوں کا رب۔ الرحمن جو نہایت مہربان ہے، الرحیم بہت رحم کرنے والا ہے۔ مالکی مالک ہے، یوم الدین بدلے کے دن کا، ایاک صرف تیری ہی، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاک اور صرف تجھ سے ہی، نستعین ہم مدد مانگتے ہیں، اہدنا ہمیں ہدایت دے، الصراط المستقیم سیدھے راستے کی، صراط الذین راستہ ان لوگوں کا جو انعمت تو نے انعام کیا، علیہم ان پر، غیر نہ مغضوب غضب کیا گیا، علیہم ان پر، ولا اور نہ، الضالین وہ گمراہ ہوئے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب امام وَلَضَّالِّينَ کہے تو تم آمین کہو، جس کا آمین کہنا فرشتوں کے آمین کہنے کے موافق ہو گیا تو اس کے پہلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو یہاں یہ دعا ہے تو اس کے بعد آمین کہنا چاہیے کہ اللہ تو ہماری اس دعا کو قبول فرما۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن حکیم کو سمجھنے کی اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تمام دوستوں سے یہ درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔